अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद जाफर आपका TV.1 न्यूज़ चैनल में खैर मकदम करता हूँ। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबर। आज यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ मदीना एजुकेशनल सोसाइटी में खवातीन की जानिब से कुल जमाती राउंड टेबल मीटिंग की गई, जिसमें तेलंगाना के मुख्तलिफ मुस्लिम जमात, NGO और एडवोकेट साहिबान मौजूद थे। मीडिया से बात करते हुए जिम्मेदारान ने कहा कि UCC यूनिफॉर्म सिविल कोड हमारी शरीयत के खिलाफ है और इसमें हम खवातीन नहीं मानते। इस मौके पर मोहतरमा मिसेस नासिरा खनम साहिबा, मोहतरमा जलीसा सुल्ताना साहिबा और मोहतरमा मिसेस जहीरा फातिमा साहिबा के अलावा कई मुस्लिम दानिश्वर खवातीन मौजूद थे। आइए देखते हैं इस खुसूस में चंद खास झलकियां हमारी ये खास रिपोर्ट में। क्या क्या हो रहा है एंड रूल्स एंड रेगुलेशंस उनको बताते जाए, जैसा कि UCC के बारे में कई लोग नहीं जानते हैं। और जैसा कि प्रिंसिपल साहिबा ने कहा है कि हम कैसे रीच करें। हम देखते हैं कि हमारे नॉन मुस्लिम्स के इतने ऑर्गेनाइजेशन है, बहनों के नबी की सुन्नत है कि निकाह मिन सुन्नती। नबी कह रहे हैं कि अगर कोई मेरी इस सुन्नत की मुखालिफत करता है तो वो मुझसे नहीं। तो हम इतनी बड़ी, जब हम गफलत में हम अपनी शादी को गलत ले जाएंगे तो हमको अल्लाह की माँ को भी इस्तेमाल किया जाए। ऐसे फ्लायर्स और पैम्फलेट्स बनाकर अपनी जो राय है और एक ही उस पर बात हो। यानी कि हर कोई अपना मकसद अलग रख रहा है, क्योंकि ये वक्त आ गया कि इख्तिलाफात से हटकर हमें यूनिटी दिखाने का वक्त है ना। तो यहाँ पर अब कोई ग्रुप नहीं है हमारा, सिर्फ एक ही अल्लाह, एक हम मुसलमान और हमारी रहीम। आज की जो मीटिंग यहाँ बुलाई गई है, कुल जमाती मीटिंग थी और कई तंजीमों की हमारी ज़िम्मेदार ख़वातीन यहाँ जमा हुई थी। इसकी वजह ये थी कि जैसे आप जानती हैं आज का जो इशू चल रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड के निफाज का, तो इस सिलसिले में हम इन बहनों से भी उनकी राय जानना चाहते थे और ये कि एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर हम सब मुत्तहिद होकर अल्लाह ताला के फरमान के मुताबिक तसीमु बिहब्लिल्लाहि जमिया, हम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थाम ले। हमारा ये मकसद था कि हम तमाम एक साथ जमा होकर एक आवाज़, एक ज़बान बनकर हम अल्लाह के कलीमे को बुलंद करते हुए इस बात का ऐलान करेंगे कि इंशाअल्लाह हम एकसा सिविल कोड की बिल को नफ़ी करते हैं। ये बिल्कुल नाकाबिल क़बूल, नाकाबिल अमल है और हमारी शरीयत में ज़ेर ज़बर का भी अगर कोई तब्दीली करना चाहे तो इंशाअल्लाह उस तब्दीली को भी हम गवारा नहीं करेंगे। और इंशाअल्लाह जब तक कि हमारे अंदर दमख़म है, ताकत और क़ुव्वत है, हम ज़रूर जो है ये लड़ाई लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। एकसा सिविल कोड के लिए उत्तराखंड में जो कमेटी कायम की गई है उसके आप मसवदे पर नज़र डालेंगे तो ये शरीयत के ख़िलाफ़ है। जैसा उसमें इद्दत पर पाबंदी आयद करने की बात कही गई है, निकाह हलाला पर और विरासत की तक़सीम के साथ साथ जो है कई ऐसे मसाइल हैं जिस पर उनकी ये गुजारिश है कि इसको ख़त्म करना चाहिए। जबकि आप देखेंगे कि तमाम चीज़ें, चाहे आप विरासत की तक़सीम हो, चाहे इद्दत हो, चाहे एक से ज़्यादा निकाह का मसला हो, ये तमाम जो है हमारे कुरान और हदीस में मौजूद हैं। तो हम हरगिज़ ये नहीं चाहेंगे कि किसी भी शक्ल में हमारे लिए कुरान और हदीस में मुदाखलत की जाए। हम मुकम्मल तौर पर एकसा सिविल कोड को रद्द करते हैं और हम यहाँ के हुक्मरान जमात से ख्वाहिश करते हैं कि जिस तरह से यहाँ के कबाइलियों को और जो है ईसाइयों को एग्जम्प्ट करने की जो ख्वाहिश ज़ाहिर की जा रही है और ये समझ रहे हैं कि हम उनको एग्जम्प्ट करेंगे, तो उसी तरह से हम मुतालबा करते हैं अमित शाह से, वज़ीर दाखिला से और दूसरे यहाँ के हुक्मरान जमात से कि मुसलमानों को भी उससे एग्जम्प्ट कर दिया जाए। कोड के अगेंस्ट या उसको अपोज़ करने के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से कई किस्म के स्टेप्स लिए जा रहे हैं। उसमें से अव्वल तो है कि रूट लेवल पे पर्सनल लॉ के ताल्लुक़ से शऊर पैदा किया जाए, अवेयरनेस प्रोग्राम्स जिसको हम कह रहे हैं। और फिर जो इस्लामी क़वानीन के ताल्लुक़ से गलत फहमियाँ पैदा की गई हैं, मिसकॉन्सेप्शंस जो पैदा किए गए हैं, उनको हम जवाब दें और लोगों की जहन में जो क़वानीन के ख़िलाफ़ गलत बातें बिठाई गई हैं वो हटाएँ और इन्हीं गलत बातों की बुनियाद पर यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करने की बात की जा रही है। तो हम आवाम में ये शऊर पैदा कर रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड कोई ऐसा क़ानून नहीं है जिसमें हमारा कुछ भला है, बल्कि वो हमको कहीं का नहीं छोड़ेगा। हमारा उस क़वानीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमारे दीन का कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि वो हमारी आइडेंटिटी को ख़त्म करने की एक कोशिश है और एक साजिश है मुसलमानों के ख़िलाफ़। ये हमारा कहना है। फरीसा कादरी और मैं MPJ से हूँ और ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तेलंगाना की असिस्टेंट कन्वीनर हूँ एज
اور یہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ جو ایشو آیا ہے اس میں ایک سوال یہ ہے کہ کئی کمیونٹیز ہیں جو اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. یہ صرف ایک مسلمس کا مسئلہ نہیں ہے کہ کئی کمیونٹیز کسی کے لیے بھی ڈیزائربل نہیں ہے, فیزیبل نہیں ہے. اور کیا سمجھ کے گورنمنٹ اس کو لے کے آگے چل رہی, کیونکہ اس کو رد کیے ٹرائبس نے, سکھ اور کئی لوگوں نے اس کا, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ون نیشن ون لا کی بات کرتے ہیں, تو پھر ایکسیپشن دیتے ہیں کہ ان کو ہٹا دیں گے, ان کو ہٹا دیں گے, تو پھر یہ ون لا کیسے بنا, ون نیشن ون لا کیسے بنا؟ تو آپ کی بات خود آپ سے کانفلکٹ ہو رہی, تو کیسا اس کو لاگو کریں گے؟ پھر اس کے بعد دیکھیے یہ لوگ بات کرتے ہیں یونیفارم سول کوڈ کی. یقیناً یونیفارم سول کوڈ چل رہا ہے انڈیا میں, صرف 3-4 چیزیں جو پرسنل ہے, اتنے بڑے لا میں 3-4 چیزوں کا ایکسیپشن, جیسا کہ میرج ہے, ڈیورس ہے, اڈاپشن ہے, انہیریٹنس ہے, یہ صرف 4 چیزوں کے لیے بالکل اتنے پرسنل ہے یہ ہر ایک کے لیے. تو اتنی پرسنل لائف میں انوالو ہونا کہ انسان کو اپنا حقیق سے اپنا حقیق کو استعمال نہ کر سکے, تو یہ جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے یہ کوئی کامیاب ہونے والی نہیں ہے. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ 250 پرسنل لاز ہیں انڈیا میں, تو یہ کیسا ون لا کو اس میں چینج کریں گے؟ ان کا مطلب آل انڈیا لیول, ابھی تو بات ہے کہ اتراکھنڈ میں وہ لوگ ایک تیار کر لیے ہیں اپنا ڈرافٹ, آل انڈیا لیول پہ تو کوئی ڈرافٹ تیار نہیں ہوا. کون ایکسیپٹ کریں گا, کون ریجیکٹ کریں گا؟ تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کا امپلیمنٹیشن میں سمجھتی ہوں کہ بہت مشکل ہے اور ناممکن ہے. ابھی نہیں اقلیتی ایک مسلم طبقہ ہی نہیں دوسرے بھی ہوتے ہیں, کیا وہ بھی آواز اٹھائیں؟ ہاں بالکل, ہم کو امید ہے اور ہم سے زیادہ وہ لوگ آواز اٹھا بھی رہے ہیں. یہ خالی ایک مسلمس کا مسئلہ نہیں ہے, یہ کئی کمیونٹیز کا مسئلہ ہے, کوئی ایکسیپٹ نہیں کرے. ابھی پرسوں نے دیکھا ہے آپ نے کہ سکھ کے وہ لوگ ان کے جو ہے ذمہ دار انہوں بالکل اسٹرکٹلی اس کو ریجیکٹ کر دیا. تو کئی لوگ ہیں, ٹرائبلس کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے یہ, ٹرائبلس کے لیے. اور 12 اسٹیٹس تو ایسے ہیں جس کو اسپیشل اسٹیٹس دیا ہوا ہے, ان کا کیا ہوگا مسئلہ؟ تو یہ ایک ایسی چیز ہے, اس کا سلجھنا کوئی آسان کم نہیں ہے, اور اس کا امپلیمنٹیشن ایسا وہ نہیں ہے کہ بس ایک چھوڑو, لوگوں کو انگیج کرو, لوگوں کو بزی کرو, اپنا کام کر لو. یہ چیز اس کے اندر آتی ہے, اور میں نے سمجھتی ہوں کہ یہ لاگو ہوگی. الیکشن کا سیزن ہے اور لوگوں کو ڈائیورٹ مین ایشوز سے ہٹایا جا رہا ہے. میں اسما زرزری ہوں. یہ جو UCC کا چل رہا ہے ہم اس کے اپوز کرتے ہیں, اس کے خلاف ہے, ہم اس کو رد کرتے ہیں, کیونکہ یہ ہماری شریعت کے خلاف ہے, ہمارے قرآن کے خلاف ہے, مسلمانوں کے خلاف ہے, تمام کمیونٹیز کے خلاف ہے. اور ہندوستان کی گورنمنٹ ایک ہونے کی بات کرتی ہے, جبکہ یہاں پر پلورل سوسائٹی ہے, مختلف قسم کے مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, تو اس میں یکساں سول کوڈ کی بات کر ہی نہیں سکتے, وہ ممکن ہی نہیں ہے. تو ہم بہت ہی زوردار آواز سے اس کو اپوز کرتے ہیں, اور جب تک ہمارے اندر دم ہے اس کے خلاف ہم لڑتے رہیں گے, آواز اٹھاتے رہیں گے. انشاءاللہ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی یہ میٹنگ مسلم پرسنل لا بورڈ وومنس ونگ کی جانب سے رکھی گئی ہے. الحمدللہ شہر کے بااثر اور اعلیٰ تعلیم یافتہ اور مختلف NGOs کی ذمہ دار اور جامعات کے جو ہے نا صدر معلمات اور بڑی کثیر تعداد میں لائرس یہاں پہ آئی ہیں, اور سب نے ایک آواز, سبھی نے کہا کہ ہم اس مسلم پرسنل لا UCC کو ہم رد کرتے ہیں. ہم سب ایک جٹ ہو کر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے, کیونکہ یہ جو شریعت ہے ہماری, وہ جو اللہ نے ہمیں بنایا اس کی عطا کردہ ہے. تو اللہ تعالیٰ جو شریعت ہمارے لیے بھیجا ہے اسی میں ہم اپنا تحفظ, اپنا سکون, اپنی خوشی, اپنی اطمینان اور اپنا تحفظ ہم خواتین محسوس کرتی ہیں. اسی لیے بڑی تعداد میں ہم یہاں پہ اکٹھا ہوئے ہیں, اور ہم اس کے خلاف ہم سب مل کر ایک جٹ ہو کر ہم اس کے لیے جد و جہد کرنا چاہتے ہیں. مرشا مدثر ہے, میں پبلک ریلیشن سیکریٹری ہوں سٹی کی,
اور یہ جو آج کا جو پروگرام، آج کا جو یہ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس جو رکھا گیا، یہ سارے ہمارے مختلف سٹی کے پورے آرگنائزیشنز اور زیادہ تعداد میں الحمدللہ ایڈوکیٹس ہمارے ساتھ موجود تھے اور کئی سوشل ایکٹیوسٹ تھے ہمارے ساتھ، اور سبھی کا یہی ماننا تھا کہ یونیفارم سول کوڈ ہم اس کو برداشت بھی نہیں کریں گے، یا پھر یہ بول سکتے ہیں کہ بالکل ہم سب کا ایک ہی ہے کہ ہم اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے۔ تو کیونکہ یہ جو ساری چیزیں جو بھی ہے ہمارے صرف اور صرف ہم کو خلاف کرنے کے لیے ہے، اور جو جیسا کہ یہ جو ہماری جو کمیونٹی ہے، پلورل کمیونٹی ہے، تو اس میں ہر کسی کا فائدہ اسی میں ہے، جو قرآن کے تحت جو ہے، حدیث کے تحت جو ہے، صرف اور صرف اسی میں ہے، ہماری بھلائی ہے۔ سو ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔